नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे सरकार के कदम पहुंचे। आज इस प्रोग्राम में मदीना मुनव्वरा के एक ऐसे मकाम का तज़किरा होगा जिसके लिए ईमान वाले, मोहब्बत वाले तमन्ना करते हैं कि उन्हें 2 गज जमीन वहां मिल जाए। इस मकाम का नाम जन्नतुल बकी है। इसे बकीउल गरकद भी कहते हैं। ये गरकद के हवाले से बताया गया कि यहां इस नाम के कभी बहुत दरख्त हुआ करते थे। मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन की जानिब पहले बाबे जिब्रील से जब निकलते थे, कुछ दरमियान में इमारतें थीं, कुछ गलियां थीं। अब एक नए दरवाजे का इजाफा हरम शरीफ में हुआ जिसका नाम बाबुल बकी, यानी इसी कब्रिस्तान के हवाले से उसका नाम रखा गया। इससे अगर आप निकलें तकरीबन 200 गज का फासला होगा। आपके सामने एक 4 दीवारी है। पहले इस तरह नहीं थी, अब जदीद ये इमारत है। इसको 4 दीवारी के अंदर जो रकबा है इसमें भी तौसी हो चुकी है। ये जन्नतुल बकी है। ये वो मकाम है जहां रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाया करते थे और वफात पा जाने वाले अहले ईमान के लिए फातिहा खानी और उनको सलाम किया करते थे। पहले शख्स जो इस कब्रिस्तान में दफन हुए वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कराबतदार हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रदी अल्लाह ताला अन्हु थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तदफीन के बाद उनकी कब्र के सराहने पत्थर लगा, एक निशानी लगाई ताकि हमारे घराने के बाकी अफराद जब कभी यहां हो तो इसी कब्र के अतराफ उनको दफन किया जाए। ये वो कब्रिस्तान है जहां अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक अज़वाज, उनमें हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और तकरीबन 8 और बताई जाती हैं जो यहाँ आराम फरमा हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबुल फضل सैयदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, और एक नाम मैं ले रहा हूं, यकीनन अकीदत से आपका दिल झूमेगा। खातून जन्नत मखदूमा कायनात हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनकी 3 बहनें हजरत सैयदा ज़ैनब, सैयदा रुकैया, सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुन्ना, यानी नबी पाक की 4 शहजादियां, और हजरत सैयदना इमाम हसन, हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हजरत सैयदना इमाम मोहम्मद बाकिर और हजरत सैयदना इमाम जाफर सादिक। इसके अलावा मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहजादे हजरत सैयदना इब्राहीम, हजरत सैयदा हलीमा सादिया, हजरत फातिमा बिनते असद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची। ये वो खातून है, हुजूर फरमाया करते थे ये मेरी माँ के बाद मेरी माँ हजरत अली की ये वालिदा थीं। वो नबी पाक की फूफियाँ हजरत सैयदना इमाम मालिक और अहले बैत के दीगर अफराद के अलावा 10,000 से जायद सहाबाए किराम यहाँ आराम फरमा है। शबे बरात में खुसूसन और इसके अलावा रातों में, दिनों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाया करते थे और फरमाते थे अस्सलामु अलैकुम या दारा कौमिन मुमिनीन,
اور اس کے بعد مزید الفاظ جیسا کہ حدیث میں بیان ہوئے وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ يَغْفِرُ اللَّهُ لَنَا وَلَكُمْ أَنْتُمْ سَلْفُنَا وَنَحْنُ إِن شَاءَ اللَّهُ بِالْأَثَرِ۔ یہ نبی پاک فرماتے تھے اے مومنین کی قوم جو اس جگہ آرام ہے تم پر سلام ہو، ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں، اللہ ہمیں اور تمہیں بخشے۔ یہ وہ مقام ہے قیامت کے دن ارشاد نبوی کے مطابق اس قبرستان سے 70,000 افراد وہ اٹھائے جائیں گے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے، اور ان میں سے ہر ایک کو آگے اجازت ملے گی وہ کتنوں کو بخشوانے کا سبب بنے گا۔ یہی نہیں، چنانچہ روایتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن میں پہلا شخص ہوں گا جو اپنی قبر سے نکلوں گا، پھر میں صدیق اکبر کو اٹھاؤں گا، فاروق اعظم کو، پھر بقی والوں کو اٹھاؤں گا، اور پھر جنت المالا، اور اس طرح اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے۔ چنانچہ کعب احبار کی ایک روایت ہے، وہ فرماتے ہیں سال کے آخر میں فرشتے بقی کے چاروں کنارے پکڑ کے اس میں دفن ہونے والوں اہل ایمان کو جنت میں جھاڑ دیتے ہیں۔ 2 قبرستان ایسے بتائے گئے روایتوں میں جن کی روشنی آسمان والوں کے لیے ایسی جیسے زمین والوں کے لیے چاند اور سورج کی روشنی۔ ان میں سے ایک یہ بقی شریف ہے اور دوسرا اسقلان کا قبرستان بتایا جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مرتبہ یہاں تشریف لائے، حضور اکرم کے کیسے کیسے پیارے اور آپ کے خود گھر والے یہاں آرام فرما ہیں۔ ایک بات ضرور کروں گا، اب حالانکہ قبرستان میں چلنے کے لیے نیا راستہ بنا دیا گیا ہے، مگر محبت والے کو نہیں معلوم کہ میرا پاؤں کہیں کسی قبر پر نہ آ جائے، کیونکہ قبر پر پاؤں آنا سخت گناہ ہے، یہاں تک کہ آگ میں پاؤں رکھنا پڑے تو رکھ دیا جائے، قبر پر نہ رکھا جائے۔ اس کے دروازے میں جا کر اب بھی اہل ایمان دعائیں کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں، اور شاید ہی کوئی ہوگا محبت والا جو یہ تمنا نہ کرتا ہو کہ اسے یہیں آرام کی نیند مل جائے۔ اللہ ہم سب کو ایمان کے ساتھ بقی میں سونا نصیب کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔